बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुदस्सिर साही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज़। आज का लीगल इशू ये है कि मिसाल के तौर पर आपको कोई केस ऐसा बन जाता है आपके ऊपर, जैसा कि मौजूदा अगर हालात के अंदर देखा जाए तो केस बनना कोई बड़ी बात नहीं है। आप घर बैठे हुए हैं, आप खाना खा रहे हैं, आप आराम कर रहे हैं अपने घर में और आप पे केस बन सकता है। ये चल रहा है मौजूदा हालात के अंदर। अच्छा, सपोज़ झूठा सच्चा आपके ऊपर कोई केस बन जाता है तो आपको क्या करना है? यकीनन सबसे पहले ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। आपको अरेस्ट भी कर लिया जाए ना तो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है इस बंदे को ये राइट, लेकिन ये देखिए कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, आजकल इम्प्लीमेंट जो है कॉन्स्टिट्यूशन उसके आपके सामने हालात कि कितना कॉन्स्टिट्यूशन को माना जाता है और कितना उस पर अमल किया जा रहा है। वेरी अनफॉर्चुनेट, बदकिस्मती है कि मौजूदा हालात के अंदर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को कोई बस चल रहा है जिसकी लाठी उसकी भैंस। एनी हो, हम बात करेंगे कानून की। कोई वायलेट करता है, कोई कानून पे अमल नहीं कर रहा, फिरौन बना हुआ है, तो अब उसकी मर्ज़ी है ना। हम तो कानून की बात करेंगे, यही चाहेंगे कि हर बंदा कानून पे अमल दरामद करे, वो कोई भी हो, हुक्मरान है, वो अवाम है। काम है कि हर किसी को कानून के ताबे होने, रूल ऑफ लॉ की बात हम करते हैं। यानी हो कानून ये कहता है किसी भी शख्स को, वो टेररिस्ट भी हो, फिर भी उसको ये राइट प्रोवाइडेड है कि जनाब उसको अपनी चॉइस का लीगल प्रैक्टिशनर, वकील, उसे मशवरा करने की इजाज़त दी जाए, उसकी सर्विसेज लेने की इजाज़त दी जाए। ये उसका लीगल राइट है। यानी हो जब आपको कोई पकड़ लेगा, पकड़ने के बाद आपको गायब करने के बाद थोड़ी आपको कहेंगे वकील साहब एंगेज कर लो। हाँ, क्योंकि फिरौनियत है ना, फ़िलहाल उसको हम छोड़ें। सपोज़ आपको पता चलता है, कोई आइडिया होता है कि जनाब बिलखसूस मैं वाज़ेह कर दूं, पीटीआई का कोई वर्कर है, एक्टिव वर्कर है अगर कोई मौजूदा हालात के अंदर, तो उसे तो यकीनन एहतियात ये करनी है कि उसको थोड़ा सा एहतियात से रहना है। मिसाल के तौर पे आपको मोबाइल फ़ोन जो है ना, इससे ट्रेस किया जाता है मोस्टली आपको। अच्छा जी, इसका डाटा निकालिए कि इस वक्त इसके मोबाइल की लोकेशन क्या है। वो लोकेशन से फिर चलते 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 आप तक पहुंच जाते हैं मोबाइल फ़ोन आपका। इससे ट्रेस किया। अगर तो आप एक्टिव वर्कर हैं या आपका किसी पीडीएम को सताया हुआ है, पास्ट में आपने माजी में सताया हुआ है, तो फिर भी हुक्मरानी है। हुक्मरानी के साथ और भी जनाब ताकतें भी उनके साथ हैं। जब ये हालात होंगे ना तो वो फिर उनके लिए बदले लेना, उनके लिए तंग करना, परेशान करना, ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। आपको खदशा है, खदशात क्यों पैदा हुए? एक तो यार मेरा फ़लाँ जो इस वक्त पावर में है उसके साथ मेरा कोई क्लैश माजी में रहा है, इस वजह से आपको शक हो जाना चाहिए ये मेरे ऊपर कुछ ना कुछ इस तरह का ब्लंडर करेंगे। दूसरा, अगर आप इस वक्त जो क्राइसिस में पार्टी है जो हुकूमत में नहीं है, बाकी तो पाकिस्तान की सारी पार्टियां हुकूमत में है, पीडीएम बनी हुई है, सारी पार्टियां मिली हुई हैं। यानी हो एक पार्टी जो हुकूमत में नहीं है, आप उसके एक्टिव वर्कर हैं, तो भी आपको ये खदशा और ये दिल में ख्याल आ जाना चाहिए कि मेरे साथ कुछ हो सकता है, मुझे मेरे ख़िलाफ़ FIR हो सकती है, मुझे जनाब डिटेंशन ऑर्डर आ सकता है मेरे ख़िलाफ़। तो ये खदशात, अब इनमें आप क्या कर सकते हैं? क्योंकि ये अगर तो जुर्म किया है तो मैं उसको एडवाइस नहीं कर रहा, मैं उस शख्स को एडवाइस कर रहा हूँ जो इनोसेंट है, उनकी बात कर रहा हूँ कि बिला वजह जिनको जलील करेंगे उसकी बात कर रहा हूँ। आपको चाहिए कि आप खामोशी से किनारा इख्तियार करें। बहुत ज़्यादा सोशल होने की ज़रूरत नहीं है। सोशल गैदरिंग में फिर अब मोबाइल फ़ोन से आप ट्रेस हो सकते हैं। अगर सपोज़ कोई हो भी जाए, डिटेंशन ऑर्डर है आपका लीगल राइट है, आपने कानूनी जंग लड़नी है। करना क्या है, किसी के ज़रिए से, किसी आपके जानने वाले उसके ज़रिए से वो डिटेंशन ऑर्डर के दिखा देते हैं। ऐसा नहीं है कि वो आपको डिटेंशन ऑर्डर नहीं देते हैं, कहते हैं ये देखिए हमने इसलिए बंद किया आपका बंदा। फौरी तौर पर वो डिटेंशन ऑर्डर लेके जनाब आप हाई कोर्ट से रजू करें। हाई कोर्ट के अंदर जाके तो कहें कि जनाब ये डिटेंशन ऑर्डर है, इतना कहना ही सफिशेंट होगा, पीटीआई का वर्कर है तो इसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जा रही है, ये देखें। तो एक बंदे को डिटेन नहीं किया, सैकड़ों हज़ारों बंदों को डिटेन कर रहे हैं। पकड़ो 1700, कल मुझे खबर मिली कि 1700 आदमी सियालकोट के अंदर उन्होंने नॉमिनेट कर दिए।
FIR کے اندر 1700 بندہ انہوں نے کہہ دیا کہ جناب یہ 1700 بندہ انوالو ہے, وہ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. 1700 بندہ. تو باقی پنجاب میں کیا حال ہوگا, پورے پاکستان میں کیا حال ہوگا. یہ حالات چل رہے ہیں. ججز کو بھی پتہ ہے, ہم میں سے ہی ہیں, اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں, ججز کو بھی پتہ ہے کہ یہ کیا چل رہا ہے, پولیٹیکل یہ معاملہ چل رہا ہے یا کیا کون سی طاقت ہے کہ جو آج کل عوام کو خوار کر رہی ہے. تو یہ ججز کے پیش نظر ہے. پھر جج جب دیکھتے ہیں ڈیٹینشن آرڈر, جج صاحب فوراً کہتے ہیں بلاؤ, ان کو بلا کے ڈیٹینشن جس ضلع کا ہوگا ان کی اتھارٹیز کو بلا کے جج صاحب کہتے ہیں ان کو ریلیز کرو, چھوڑو, کیا تماشا لگایا ہوا, چھوڑ دیتے ہیں. پھر لیکن انفارچونیٹلی چھوڑتے نہیں ہیں. جج صاحب کہتے ہیں چھوڑ دو تو یہ چھوڑتے نہیں ہیں. ابھی آرڈر ہوا ہے جناب, کوئی بندہ بیل کروا کے تو کورٹ سے باہر نکل رہا ہوتا ہے نا, کورٹ کے دروازے کے اوپر سے پکڑ کے اس کے دوبارہ جناب یہ کیا ہوا ہے. عام بندہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ یہ ہوا کیا ہے, کیسے اس کو پکڑ لیا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں بس پکڑ لیا ہے. وجہ کسی اور اس کے خلاف. اب ایک بندے کے خلاف اگر آپ 80 FIRs کروا دو گے, 200 FIR کروا دو گے پورے پاکستان میں, تو وہ تو پھر مہینے کے اندر دن تو ہوتے ہیں 30, تو FIRs ہوں گی 130, تو وہ ایک دن میں 6-7 FIRs اگر ہیں مختلف تھانوں میں, ایک کراچی میں کروا دو FIR, ایک جناب پشاور میں کروا دو, تو ایک دن میں کراچی جائے گا, تو پھر بائی ایئر ہی جائے گا پشاور میں, جا کے وہ پیشی اٹینڈ کرے گا اور ساری زندگی پیشیاں اٹینڈ کرے گا اور کچھ نہیں کرے گا. تو یہ انتہا ہو گئی نا, ظلم کی انتہا اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک بندہ کورٹ اس کو ریلیز کر رہی ہے دروازے سے, پھر پکڑ کے اس کو یہ سلسلہ کر لیا جاتا ہے. انتہائی افسوسناک ہے. اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں. ایک تو میں نے پریکاشنری میئرز بتا دیے کہ آپ نے پہلے کیا احتیاط کرنی ہے کہ آپ کو اریسٹ ہی نہ کیا جائے. یہ ایسا نہیں ہوتا کہ ظلم ہے تو ظلم ہی رہنا ہے ہمیشہ, ظلم ہے اور یہ ختم ہو جائے گا یہ دور انشاءاللہ. یہ پریشانی کا دور ہے. یا جب یہ سلسلہ ہو نا کہ جناب 1700 بندہ ایک ضلع سے پکڑا ہوا ہے, کوئی 2000 دوسرے ضلع سے, اس چکر میں پھر معیشت, پہلے ہماری معیشت جو ہے نا وہ کیا کر رہی ہے, وہ آخری سانسیں گن رہی ہے. ایسے برے حالات آ چکے ہیں ملک. قرضہ آپ کبھی غور کریں کہ کتنا قرضہ ملک کے اندر, اور اس قرضے کے اوپر سود پے کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. وہ ہمیں مانگنے پڑتے ہیں دوسرے ممالک سے کہ ہمیں سود دینا ہے, تو جو ایکچوئل اماؤنٹ ہے وہ تو سوچے ہی نہ کہ واپس کرنی ہے. جو اس کے اوپر سود دینا ہے اس کے لیے بھی ہمیں قرض لے کے تو مزید اپنا جو ہے قرض وہ بڑھانا پڑتا ہے. تو ملک یہ حالات ہو چکے ہیں. سیاست کی جنگ چل رہی ہے, بس پکڑو پکڑی کا کھیل کھیلا جائے, اس کو پکڑو اس. یہ نہیں پتہ کہ معیشت کدھر جا رہی ہے, یہ نہیں پتہ کہ عوام کھانے سے اور میڈیسن سے بیچاری محروم ہو گئی ہے. ویری انفارچونیٹ ہے یہ. تو بہرحال آپ کو کرنا یہ ہے کہ ان شدید قسم کے حالات کے اندر آپ کو اگر خدا نہ خواستہ آپ کے ڈیٹینشن آرڈر ہے, فوراً اپنے وکیل صاحب سے رجوع کریں. اور وکیل صاحب بھی رجوع کرتے ہوئے ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے آپ نے کہ کریمنل کے اگر وکیل صاحب ہوں, کریمنل لاء کو کچھ تھوڑا بہت سمجھتے ہوں, ان کے ساتھ رابطہ کرنا ہے. یہ بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں وکلاء کی. کچھ سول کیسز کے ماہر وکلاء ہوتے ہیں, زمینوں کا کیس ہے تو وہ بڑے ماہر ہوتے ہیں. کریمنل کیس کے پولیس والے میٹرز جو ہوتے ہیں, لڑائی جھگڑے کے میٹر ہوتے ہیں, پکڑ لیا چھوڑ دی, ان کے ماہر نہیں. ان کے ماہر ہوتے ہیں کریمنل. کریمنل کا اچھا نام ہو, کوئی بندہ کریمنل کے کام کو سمجھتا ہو, تو ان وکیل صاحب سے آپ نے رجوع کرنا ہے. تو وہ انشاءاللہ ڈیٹینشن آرڈر کو بھی ختم کروا دیں گے. وہ پھر دیگر بھی آپ کے جو داد رسی ہو سکی وہ عدالت سے آپ کو انصاف لے کے دیں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. تھینک یو ویری مچ.